इमरान प्रताप गरी की एक रोमांटिक गजल। उससे पहले बता दूं दोस्तों, इकरा हसन चौधरी ने ली लोकसभा सांसद की शपथ। जय हिंद जय संविधान का लगाया नारा। चलिए पहले सुनते हैं इमरान प्रताप गरी गजल। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मैंने एक चीज मासूम भाई ये महसूस किया कि करोड़पति लड़की हो, करोड़पति बाप की बेटी हो, लेकिन उसको लगता है कि इसे मिस कॉल मारना उसके हिस्से में है और बैक कॉल करना लड़कों का फर्ज है। ये मतलब ये सच्ची बात है ना, सही कह रहा हूँ मैं। मैंने बस इसी से गीत बहुत छोटा सा ऐसे एक दिन मस्ती में लिखा, शायद जल्दी किसी फिल्म में आए, मैं वो गीत सुनाता हूँ। फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। ये मोबाइल बन बैठा है, ये मोबाइल बन बैठा है, जी का मेरे बवाल। फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। कोड वर्ड होते हैं, एक मिस कॉल आए तो ये समझ लेना, 2 बार मिस कॉल आए तो ये समझ लेना। मैं बताता हूँ, एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है। नौजवान खड़े हैं समझ में आ रहा है, चच्चा खड़े हैं बीच में समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब दवा एक्सपायर हो जाए तो मतलब क्या। अच्छा, पीछे भी कई चचा बैठे हुए हैं, मैं नहीं देख पा रहा है। एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है, एक मिस कॉल का मतलब समझो उसने याद किया है। 2 आए तो समझो मिलने की फरियाद किया है, 2 आए तो समझो मिलने की फरियाद किया है। SMS आए तो समझो पूछ रही है दिल का हाल। फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। आखिरी बंद पढ़ता हूँ। हमारे आपके हाथ में तो मोबाइल ऐसे लगता है जैसे बंदर के हाथ में उतरा है। उनके हाथ में जब कभी SMS टाइप होते हुए आप देखिए तो महसूस करिए, मैंने उसे बंद बनाने की कोशिश करी। सुनिएगा कि नाजुक नाजुक उंगली जब की पैड पे चलती होगी, नाजुक नाजुक उंगली जब की पैड पे चलती होगी, उस पल तो मोबाइल की भी जान निकलती होगी, उस पल तो मोबाइल की भी जान निकलती होगी। उसके मन में भी आते होंगे, अब खूब सारी दुआ लेके विदा करना। उसके मन में भी आते होंगे, उसके मन में भी आते होंगे अच्छे बुरे ख्याल। फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल, फिर उसने मारी है मिस कॉल। बहुत बहुत शुक्रिया आप सारे दोस्तों का। नाज़रीन, इमरान प्रताप गरी की नज़्म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों 15 अगस्त की खास बात सुनते हैं। उन्वान, जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नस्तईन अम्मा बाद। हमारे मुल्क के दुश्मनों का मुंह होगा काला। अल्लाह ताला तमाम मुजाहिदीन आज़ादी की कब्र में कर दे उजाला। जिसकी हिम्मत और मोहब्बत से अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में 15 अगस्त जैसी खुशी का दिया लाया। सामईन, आज है 15 अगस्त। आज हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा खुशी हमें मस्त। आज ही के दिन मुल्क के जियालों और आज़ादी के मुतवालों ने अंग्रेज़ों को दी बुरी तरह शिकस्त और उनको कर दिया मुकम्मल तौर पर पस्त। तब जाकर हमें मिला है 15 अगस्त। सामईन, मुल्क की आज़ादी के लिए तमाम कौमों ने कोशिश की है, मगर मुसलमानों ने कुर्बानी दी है ज़बरदस्त। तब जाकर आज हम मना रहे हैं 15 अगस्त। सामईन, मुसलमानों ने वतन की आज़ादी और शादाबी के लिए ऐसी दी है कायदाना व मुजाहिदाना कुर्बानी के अंग्रेज़ों खून रेज हो गए, शर्म से पानी है पानी और मर गई उनकी नानी। शायर की ज़बानी सुनिए ये तारीख़ी कहानी, जिसमें आज़ादी के सबसे बड़े सरफरोश और सबसे ज़्यादा पुरजोश मुजाहिद हज़रत टीपू सुल्तान शहीद के जज्बे आज़ादी की
نہایت ہی خوبصورت کی گئی ترجمانی۔ عشق و آزادی بہار زے سست کا سامان، عشق میری زندگی آزادی میرا ایمان، عشق پر کر دوں فدا میں اپنی ساری زندگی، مگر آزاد پر میرا عشق بھی قربان ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آزاد ہند کے تعلق سے یہ مسلمانوں کی شان اور پہچان کہ ملک کی آزادی کے لیے ان کی جان بھی قربان ہے۔ سامعین، جو ہے ہمارا پیارا بھارت، انگریزوں نے جب اس کو کر دیا بالکل ہی غارت، تو اس کی خوشحالی و آزادی کے لیے حضرت احمد شہید، حضرت اسماعیل شیر اسلام، حضرت ٹیپو اور قابل صدر احترام حافظ ضامن ہو گئے شہید، جب جا کر ہم منا رہے ہیں آزادی کی عید۔ سامعین، مولانا محمد قاسم نانوتوی جیسا اللہ کا ولی ہندوستان کی آزادی کے لیے کھایا انگریزوں کی گولی، ہزاروں مسلمانوں کے خون سے کھیلی گئی ہولی، انقلاب زندہ باد کی مسلمانوں ہی لگائی ہے بولی۔ حضرت شیخ الہند مولانا مدنی، مولانا سندھ، مولانا آزاد نے آزادی کی ہے راہ کھولی، تب جا کر آج ہمیں آزادی ملی۔ سامعین، حضرت شیخ الہند نے گاندھی جی کو افریقہ سے بلایا، شہر و جی کو ترجیح آزادی سے لگایا، اور تحریک ریشمی رومال میں جب آ گئے حکیم اجمل خان اور ڈاکٹر مختار انصاری، تب جا کر ہندوستان کی آزادی کی آئی باری۔ مولانا سجاد بہاری لکھنؤ کے مولانا عبد الباری انگریز پر پڑے بہت بھاری، تب جا کر آزادی کی آئی باری۔ مختصر یہ ہے کہ مسلمانوں نے اپنا سب کچھ لٹا دیا، اپنا سب کچھ مٹا دیا اور اپنا سر بھی کٹا دیا، تب جا کر ہندوستان آزاد ہوا۔ الہامی مدرسہ دیوبند اور دیگر مدرسہ سے انگریزوں کو ہوئی خارش، تب جا کر آزادی کی ہوئی بارش۔ اب تقریر ہوئی ختم، کسی ہندوستان پر نہ ہو ظلم و ستم، آئیے ہندوستان زندہ باد کا نعرہ لگائے ہم، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد۔ فائدہ اس حدیث شریف میں وضو کو آدھا ایمان اس لیے فرمایا گیا ہے کہ ایمان سے دل کے کفر و شرک کی ناپاکی دور ہو جاتی ہے اور وضو سے اعضاء کی ناپاکی دور ہو جاتی ہے۔ نماز کے نور ہونے کا ایک معنی یہ ہے کہ نماز گناہ اور بے حیائی سے روکتی ہے، جس طرح نور اندھیروں کو دور کرتا ہے۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ نماز کی وجہ سے نمازی کا چہرہ قیامت کے دن روشن ہوگا اور دنیا میں بھی نمازی کے چہرے پر تازگی ہوگی۔ تیسرا معنی یہ ہے کہ نماز قبر اور قیامت کے دن اندھیروں میں روشنی ہے۔ صدقہ کے دلیل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مال انسان کو محبوب ہوتا ہے اور جب وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں اس کو خرچ کرتا ہے اور صدقہ کرتا ہے تو یہ صدقہ کرنا اس کے ایمان میں سچا ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ صبر کے روشنی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ صبر کرنے والا شخص اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے والا، نافرمانی سے روکنے والا اور تکلیفوں کو برداشت کرنے والا اپنے اندر نہایت ہدایت کی روشنی لیے ہوئے ہیں۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جو خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے ہی نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاعرہ میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔